वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अपने जो मुसलमानों में ये फ़िरक़ा वारियत फैला हुई है, ये बहुत गलत चीज़ है। और फ़िरक़ा वारियत के ऊपर मैंने कई वीडियो बनाई है, वो आप देख सकते हैं, और कुरान से हवाले दिए हैं उसके और हदीफ़ों से। लेकिन दो तरीके के लोग होते हैं अपने आप। वो जो फ़िरक़े से बहुत मोहब्बत करता है, अपने मौलवियों से, अपने फ़िरक़े से इतनी ज़्यादा मोहब्बत होती है, फिर उसके सामने कोई भी आयत, कुरान की आयत, कुछ भी ला दो, हदीस से ला दो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, वो फिर भी नहीं मानता है। क्योंकि दिमाग में सिर्फ ये भर दिया गया है कि हम जन्नती हैं और सारे फ़िरक़े दोज़खी हैं, दोज़ख में जाएंगे। सिर्फ एक फ़िरक़ा है जो हमारा है। हर चारों फ़िरक़े यही कहते हैं कि हमारा फ़िरक़ा जन्नती है। तो आपको यकीन कैसे हो जाता है इन लोगों की बातों पर? मुझे तो ये समझ में नहीं आता है। लेकिन जिसके पास इल्म होगा वो समझ सकता है कि ये चारों फ़िरक़ों में से जो जो नेक अच्छे लोग होंगे, उन लोगों को अल्लाह उठाएगा और फिर वो एक जमात बनेगी जो जन्नती होगी इंशाअल्लाह। दूसरे वो लोग होते हैं जिन्हें पता होता है कि ये लोग, कुछ बातें इन लोगों की गलत हैं, लेकिन हैं भी उसी फ़िरक़े में, रह भी उसी फ़िरक़े में रहें, और उस फ़िरक़े की वो बातें भी मान रहे हैं जो दीन में ख़ुद से दाखिल की गई हैं। वो भी मानते हैं, वो सब कुछ होता रहता है। लेकिन अगर उनको उनके फ़िरक़े के किसी की गलती दिखाओ कि देखो ऐसा ऐसा लिखा है इस किताब में और कुरान में ऐसा लिखा हुआ है, तो आप मानेंगे? कहेंगे हम नहीं मानेंगे। जब तुम उनकी चीज़ें मान सकते हो, वो चीज़ जो दीन में नहीं है, तुम्हें पता ही नहीं है कि वो कहाँ से शुरू हुई, कब शुरू हुई, कैसे शुरू हुई, तो तुम ये कैसे मान सकते हो कि ये मौलाना गलत कह रहे हैं? क्या पता वो बात भी गलत किसी ने ऐड कर दी हो दीन में, और फिर वो शुरू होता चला गया ऐसे जैसे फ़र्ज़ है। तो इसी तरीके से कुछ लोग होते हैं, वो सोचते हैं हम जो दादा परदादा के ज़माने से चला आ रहा है वो सब करते रहेंगे आराम से और हम जन्नत चले जाएंगे। इसका हमसे सवाल होना नहीं है, क्योंकि हम आलिम नहीं हैं, हमारे पास नॉलेज नहीं है, हम तो एक आम इंसान हैं। हमारे पास क्यों सवाल होगा? इसका सवाल तो होके रहेगा, और मैं आपको वो आयत बताऊँगा कि सवाल क्यों होगा और क्या क्या चीज़ अल्लाह ने आपको दी है जिससे आप सोच समझ सकते हैं। ये जो आयत है जो मैं बताने वाला हूँ, तो इसमें क्या सिर्फ मौलाना लोग ही अमल करेंगे या पूरे मुसलमान जिनका कुरान पर ईमान है? तो वो आयत में अल्लाह ताला क्या फरमा रहा है वो आप देखें। तो मैं वो पढ़कर बताता हूँ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वला तक़फ़ु मा लैसा लका बिही इल्म, जिस बात का तुझे इल्म ना हो उसके पीछे मत पड़। इन्न समअ वल बसरा वल फुआदा कुल्लु उलाइका काना अन्हु मसऊला, क्योंकि कान और आँख और दिल इन चीज़ों से पूछा जाने वाला है। यानी कि जब हम मर जाएंगे तो हमसे पूछा क्या जाएगा कि कुरान को ख़ुद पढ़ा और कैसे समझा दीन। ये सब सवाल होंगे ना मरने के बाद। हर मुसलमान से, सिर्फ आलिम से नहीं, हर मुसलमान से सवाल होना है इन चीज़ों का। तो जब ये सवाल होंगे हम मुसलमानों से, तो क्या कोई मुसलमान ये कह देगा या अल्लाह जो हमारे मौलाना साहब कहते रहे हम वही करते रहे, बस हमने अपने आप से कुछ देखा ही नहीं? हर फ़िरक़े का हर मौलाना जिस तरीके से अपनी आवाम को चलाना चाह रहा है वो वैसे चला रहा है आराम से। हमने किसी से पूछा ही नहीं, ना हमने खुद पढ़ा। तो अल्लाह ताला क्या फरमाएगा कि मैंने जब कुरान में ये कहा था कि जिस बात का तुझे इल्म नहीं उसके पीछे मत पड़, और तुम्हें कान, आँख और दिल दिया है, तो क्यों दिया है ये दिल? समझने के लिए। तो आँखें भी दी देखने के लिए, और सुनने के लिए कान भी दिए सही चीज़ कि सही चीज़ क्या है, हम कैसे समझें कुरान को। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि बिल्कुल किसी फ़िरक़े से ताल्लुक़ नहीं रखते हैं, लेकिन करते वही हैं जिस फ़िरक़े में पैदा हुए हैं। अब लोग कह रहे हैं कि फ़िरक़े बनाओ कि हम हक़ पे हैं, दूसरा वो है, ये है, यानी क्या है दूसरा, हम हक़ पे हैं। लेकिन आम आवाम को करना क्या चाहिए? जो कुरान कह रहा है वो करना चाहिए। क्या? वाअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू, अल्लाह की रस्सी यानी कुरान को मज़बूती से थाम लो और तफरकों में ना पड़ो। तो आपको जो चीज़
قرآن و سنت میں ملے صرف وہ مانے اور اپنے آپ کو مسلمان کہیں بس۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی نسبت جوڑیں، کسی فرقے سے نہیں۔ اہل بیت سے محبت ہے آپ کو، اہل بیت سے نسبت جوڑیں اپنی، کسی فرقے سے نہیں۔ مولا علی علیہ السلام کسی فرقے سے نہیں تھے، مسلمان تھے۔ امام حسین علیہ السلام مسلمان تھے۔ حضرت ابوبکر مسلمان تھے، حضرت عمر مسلمان تھے، حضرت عثمان مسلمان تھے۔ تو یہ چاروں خلیفہ مسلمان، اہل بیت مسلمان، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت مسلمان پوری۔ تو اب یہ کیوں ہوتا ہے؟ وہ کیوں یہ سب کرتے ہیں؟ کیونکہ انہیں اتنا ڈرا دیا جاتا ہے، اتنا ڈرا دیا جاتا ہے کہ ایسا لگتا ہے انہیں کہ ہم دوزخ میں نہ چلے جائیں اگر ہمیں کسی اور کی سن لیں۔ سوچنے والی بات ہے کہ اگر کوئی قادیانی ہے اور صرف قادیانی کی ہی سنتا رہا تو کافر کی موت مر گیا، وہ اسلام اس نے پہچانا نہیں۔ قادیانی تو کافر ہے، لیکن یہ چاروں فرقے مسلمان ہیں میری نظر میں چاروں فرقوں کو مسلمان مانتا ہوں، چاہے شیعہ ہو، چاہے دیوبندی ہو، چاہے اہل حدیث ہو، چاہے بریلوی ہو۔ اب ان کی جو غلطیاں ہیں اس کو میں غلط کہتا ہوں، لیکن ہر بات کسی کی صحیح نہیں ہوتی ہے، سب کی اچھی اچھی باتیں لو۔ جیسے طاہر القادری صاحب فرماتے ہیں جس کی اچھی بات ملے وہ لو، لیکن علم ہر کسی عالم سے لیں جس کی جو صحیح بات ملے آپ کو، جس سے آپ سیٹسفائی ہو جائیں اور اس کی بات مان لیں، ہاں یار دم ہے ان کی بات میں، انہوں نے قرآن و سنت سے حوالہ دیا اس چیز کا۔ تو ہم لوگوں کو کسی سے نفرت نہیں رکھنا ہے۔ قادیانی تو کافر ہیں بالکل، کیونکہ وہ ختم نبوت کو نہیں مانتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ان کا ایک بزرگ تھا، وہ بھی نبی تھا، اس لیے وہ کافر ہیں۔ یہ چاروں فرقے، بریلوی ہوں، دیوبندی ہوں، اہل حدیث ہوں، شیعہ ہو، یہ چاروں فرقے ان کو کافر مانتے ہیں۔ اس پہ اجماع امت ہے، کیونکہ یہ چاروں فرقوں کا ایک سی چیز ماننا، اسے کہتے ہیں اجماع، اور اجماع امت ہے، وہ لوگ کافر ہیں۔ تو اگر آپ کو کوئی قرآن و سنت کی بات پیش کرتا ہے تو آپ کو اس کی ماننا پڑے گی، چاہے وہ کسی بھی فرقے کا ہو۔ قرآن و سنت کیا ہے؟ کوئی اپنی بنائی ہوئی کتابیں ہیں کیا؟ انسان ڈرتا ہے ان چیزوں سے۔ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہے، خود چیک کرے، مولانا صاحب کے پاس جائے، چیک کروائے کہ یہ حدیث بتائیے ایک نے، آپ بتائیں یہ صحیح ہے، لکھی ہوئی ہے کتاب میں، وہ کہہ دے ہاں تو آپ مان لیں۔ اب وہ آپ کو کوئی اور پٹی پڑھا دیں کہ نہیں یہ ایسا نہیں ہے، ہم حنفی ہیں، ہم اس طریقے سے کریں گے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ حنفی یا کچھ بھی نہیں ہوتا ہے، جو قرآن سنت میں بات آ گئی تو وہ پھر کسی کی نہیں مانی جائے گی۔ صحابہ اکرام کا بھی یہ رول ہوا کرتا تھا کہ اگر کوئی بات کسی نے کہہ دی تو اس وقت تک محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ان کے پاس نہیں پہنچی ہے، جیسی پتہ چلتی تھی تو وہ چیز نہیں مانی جاتی تھی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانی جاتی تھی۔ پھر یہی ہمارا قاعدہ ہے کہ اگر ہمارے پاس کسی بہت بڑے شخص کی، جیسے اماموں کی کوئی بات آئی اور حدیث کچھ اور کہہ رہی ہے، امام کی بات کچھ اور کہہ رہی ہے، تو امام کی نہیں لی جائے گی، پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات لی جائے گی۔ یہ اپنی زندگی میں یہ چیز اپنے آپ کو سمجھ لیں کہ جو چیز قرآن و حدیث میں آ گئی اس چیز کے علاوہ پھر ہمیں کوئی اور چیز نہیں ماننا ہے۔ یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ میں تم میں دو بھاری چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، ایک اللہ کی کتاب اور دوسری میری سنت، اس کو مضبوطی سے تھام لینا، کبھی گمراہ نہیں ہوگے۔ تو ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کبھی گمراہ نہیں ہوگے، تو الحمدللہ اللہ کا شکر ہے، اور اللہ تعالی ہمیں ہدایت دے ایک ہونے کی، صرف مسلمان بننے کی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔